अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका भाई शाहजहां। आज हम अपनी ज़मीन पर बहस करेंगे कि हमारी ज़मीन काश्त के लिहाज से जो ख़राब हो रही है उसकी मेन वजूहात क्या हैं, और पीएच लेवल जो मुसलसल बढ़ती चली जा रही है इसकी मेन वजूहात क्या हैं। इस पर हम बहस करेंगे। आइए वीडियो वॉच करते हैं। हमारी जो ज़रख़ेज़ ज़मीन है उसकी पीएच लेवल 6.5 से 7.0 तक होती है। अगर किसी बंदे ने अपनी ज़मीन का मुआयना करा रखा है, अगर उसकी पीएच लेवल 6.5 से 7.0 तक आती है तो इसका मतलब है उसकी ज़मीन सेहतमंद और तंदुरुस्त है और फसल के लिए मौजू है और अच्छी पैदावार दे सकती है, और उसमें कम से कम खादों का इस्तेमाल होता है। खादों का गैर ज़रूरी इस्तेमाल भी हमारी ज़मीन को ख़राब कर रहा है। इसकी एक वजह ये भी है, हमें नहीं मालूम कि हमें कौन सी खाद देनी है और किस मौक़े पर देनी है, तो हम इस वजह से गैर ज़रूरी खादों का इस्तेमाल कर लेते हैं, जिससे हमारी ज़मीन जो है वो ख़राब हो रही है। हम जो अपने रकबों के लिए पानी अपनी फसलात को दे रहे हैं, हमें नहीं मालूम कि वो पानी जो हम अपनी फसलों में लगा रहे हैं, आपाशी कर रहे हैं, वो पानी हमारी फसल के लिए मौजूद है या नहीं है। इस वजह से भी हमारी ज़मीनें बीमार हो रही हैं और कमज़ोर पड़ रही हैं। अगरचे किसी किसान ने अपने रकबे का टेस्ट करा लिया है और उसका पानी का भी टेस्ट करा लिया है, तो अगर उसकी पीएच लेवल रकबे की ज़मीन की ज़्यादा आ रही है तो उसे चाहिए कि वो अमोनियम सल्फ़ेट का इस्तेमाल करे और सल्फ़र का इस्तेमाल करे, और गाय के गोबर को भी मुसलसल इस्तेमाल करता चला आए। 2-3 साल के अंदर वो जो रकबा है वो इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा, उसमें ज़रख़ेज़ी आ जाएगी। मुसलसल फसलात के उगाव की वजह से हमारी ज़मीन कमज़ोर पड़ रही है। और दूसरा रकबा वो है जिसकी हमने पीएच चेक कराई है और हमारी पीएच लेवल जो है 7.0 से 8 तक या 8.5 तक या 9 तक चली गई है, मतलब 7.0 से अबव है, तो इसका मतलब है कि हमारी ज़मीन जो है वो असासी है। हमारी ज़मीन में हम जितनी खादें इस्तेमाल करेंगे, हमारी ज़मीन उन खादों को कम से कम कबूल करेगी और हमारी फसल की जो पैदावार है वो भी खातिर खा कम होगी। ज़मीन की पीएच लेवल 7.0 से ऊपर है, इसका मतलब वो हमारी ज़मीन बीमार है। तो आप लोगों ने सोचा है कभी कि आपने कभी अपनी ज़मीन का मुआयना कराया है, टेस्ट करवाया है उसका किसी गवर्नमेंट लैब से, या जो हम पानी उसमें आबपाशी के लिए पानी दे रहे हैं, ट्यूबवेल का इस्तेमाल जिसका हम कर रहे हैं, वो उस पानी को हमने कभी चेक कराया है? तो अगर आप लोगों ने चेक कराया है, टेस्ट कराया है, फिर तो ठीक है। अगर टेस्ट नहीं कराया, चेक नहीं कराया, तो आप किसी करीबी लैब से, गवर्नमेंट की लैब से आप अपनी ज़मीन का और अपने आबपाशी वाले ट्यूबवेल का टेस्ट ज़रूर करवाएं पानी का, ताकि आपको पता चले कि आपके रकबे की पीएच जो लेवल है वो कितनी है। किसानों के पास बहुत ज़्यादा मिक़दार में गाय का गोबर मौजूद होता है, जिससे वो गफलत बरतते हैं, वो अपने रकबों में नहीं डालते। इस वजह से हमारी जो ज़मीन है उसमें ऑर्गेनिक मैटर की जो मिक़दार है 0.5 से भी कम रह गई है, जबकि हमारी ज़मीन को 2 से 3% ऑर्गेनिक मैटर चाहिए, जो कि हम नहीं दे पा रहे। इस वजह से भी हमारी ज़मीन ख़राब हो रही है। साल से जो हम अपनी ज़मीन को काश्त के लिए इस्तेमाल करते आ रहे हैं, तो इस वजह से हमारी ज़मीन में जो कुदरती तौर पर न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं उनकी मिक़दार जो है वो कम हो गई है। तो हम लोगों ने कभी अपनी ज़मीन में ऑर्गेनिक मैटर यानी कि गाय का गोबर भी नहीं डाला और ना ही कोई एहतियाती तदाबीर बरती हैं। हम गैर मुतवाज़न ग़िज़ा का इस्तेमाल करते हैं खुराक का। कभी हमने जंतर उगा कर 3 फुट तक उसका जब कद हो तो उसको रूटावेटर कर दें, ये भी हम नहीं करते, जिससे हमारी ज़मीन की ज़रख़ेज़ी जो है वो ख़त्म होती चली जा रही है। कुदरती तौर पर जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो कम होते चले जा रहे हैं, और इसकी वजह एक ये भी हो सकती है पीएच लेवल का ज़्यादा होना। असल में हमारी ज़मीन की पीएच लेवल क्यों बढ़ती चली जा रही है, उसकी एक वजह ये भी है कि हम लोग उसमें
گائے کا گوبر نہیں ڈالتے، جس سے ہماری زمین کی بھوک جو ہے وہ زیادہ ہے اور قدرتی نیوٹرنٹس جو پائے جاتے ہیں وہ کم ہوتے چلے جا رہے ہیں اور ہماری زمین بھوکی ہے، مطلب اس میں زرخیزی کم ہے۔ تو زرخیزی کو لانے کے لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ہمارے گھروں میں جو گائے کا گوبر موجود ہوتا ہے وہ ہم اپنے رقبے میں سالہ سال ڈالتے چلے آئیں، تو ہماری زمین 2 سے 3 سال تک اس ٹائمنگ میں ہماری زمین ٹھیک ہو جائے گی، زرخیز ہو جائے گی۔ جب ہماری زمین میں زرخیزی آ جائے گی تو تندرست ہو جائے گی اور ہماری کھادوں کو بھی قبول کرے گی اور ہماری کھادوں کا بھی کم خرچہ آئے گا، جس سے ہماری زمین بہتر ہوگی اور پیداوار میں بھی بہتری لائے گی۔ اور اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز یار میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں اور میری ویڈیو کو آپ لائک بھی کریں، اور آپ مجھ سے کمنٹ میں جو کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، سوال کرنا چاہتے ہیں تو آپ مجھ سے کمنٹ میں بھی پوچھ سکتے ہیں۔ آپ لوگوں نے کبھی سوچا ہے کہ ہمارے جو بزرگ لوگ تھے پہلے زمانے میں، وہ لوگ ہماری زمینوں کو اپنی زمینوں کو ٹھیک کرنے کے لیے کیا کرتے تھے؟ کبھی ان کے پاس ریوڑ ہوتے بکریوں کے، کبھی ان کے پاس بھیڑوں کے ریوڑ ہوتے، کبھی ان کے پاس گائیں ہوتی اور کبھی بھینسیں ہوتی۔ یہ تو زمانہ قدیم سے چلتے آ رہے ہیں۔ تو جس بندے کے پاس بکریوں کا ریوڑ ہوتا تو وہ 2-3 دن کے لیے، جو اس کا رقبہ خراب ہوتا، وہ 2-3 دن کے لیے اس میں وہ اپنا ریوڑ بٹھا دیتا۔ ریوڑ بٹھانے کا مقصد اس کا یہ ہوتا کہ اس میں جو بکریوں کے مینگنے ہوتے ہیں اور یورین ہوتی ہے وہ خارج کریں، تاکہ ہماری جو زمین ہے وہ زرخیز ہو۔ آرگینک میٹر کی جو مقدار ہے جو 0.5 سے تک رہ گئی ہے، اس کو ہونا چاہیے تھا 2 سے 3% تک، اب وہ کم ہو گیا ہے، تو وہ اس میں آرگینک میٹر کی مقدار جو ہے وہ پوری ہو جائے اور ہماری زمین زرخیز ہو جائے۔ اور اگر گائے ہوتی ہیں، بھینسیں ہوتی ہیں یا بکریاں ہوتی ہیں یا بھیڑیں ہوتی ہیں تو وہ 2-3 دن کے لیے، 4 دن کے لیے وہ اس کو اس ایریے میں بٹھا دیتے جہاں پہ ہماری زمین جو ہے وہ کمزور ہوتی، تو اس پر جب فصل کاشت کی جاتی تو وہ بہترین فصل ہوتی اور دگنی پیداوار دیتی۔ آپ کے پاس اپنے گھر میں گائے کا گوبر یا بکریوں کے ریوڑ موجود ہوں گے تو وہ جو گائے کا گوبر ہے یا بکریوں کے مینگنے ہیں، تو وہ آپ لوگ ایسا کریں کہ جہاں سے آپ اپنے رقبے کے لیے آبپاشی کے لیے ٹیوب ویل استعمال کرتے ہیں، اس ٹیوب ویل کے آگے آپ ایک تالاب بنا لیں۔ تالاب میں وہ جو روزانہ کی بیس پر جو ہمارے پاس گوبر موجود ہوتا ہے وہ اس میں ڈالتے چلے جائیں، کسی کے ساتھ ڈالتے چلے جائیں، کسی ٹوکری میں ڈالتے چلے جائیں یا کسی بیلچے کے ساتھ ڈالتے چلے جائیں، یا ہاتھ والی جو وہ ریڑھی ہوتی ہے اس کے ساتھ اس میں اٹھا کر وہ اس میں تالاب میں ڈال دیں۔ یا اگر آپ کے پاس رقبہ بھی زیادہ ہے اور سہولت بھی موجود ہے تو آپ ٹریکٹر ٹرالی پر لے کر آ کر اس کو اپنے تالاب میں ڈالیں، تاکہ جو ہمارا رقبہ ہے اس کو مسلسل آرگینک میٹر کی مقدار جو ہے وہ ملتی رہے۔ جب بھی آپ اس میں پانی لگائیں گے تو وہ پانی نیچے، کیونکہ تالاب ہوگا، تالاب میں وہ ہمارا آرگینک میٹر جو گائے کا گوبر ہے وہ پڑا ہوگا، تو وہ آہستہ آہستہ تحلیل ہوتے ہوتے وہ رقبے کو ملتا رہے گا۔ اور جب آپ ٹیوب ویل بند کریں گے تو اس میں پانی بقیہ جو ہے وہ کھڑا رہے گا، تو 5-4 دن 3 دن تک وہ اس کو ہم جب استعمال میں لائیں گے تو اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ تحلیل ہو چکا ہوگا، وہ ہمارے رقبے کو ملتا رہے گا۔ آپ اس سے بھی اپنے رقبے کی بہتری لا سکتے ہیں۔ اپنے بھائی شاہ جہان کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان پائندہ باد۔